निहाल बोला, खो पर कैसे बुलाता, मासी बरकत तो आज हवेली आई ही नहीं। अजरा ने जवाब दिया, हाँ वो और मैं ट्यूबवेल पर कपड़े धो रही थी। राफेल समझ गया कि निहाल, अजरा और मासी बरकत के दरमियान कोई खिचड़ी पक रही है। निहाल बोला, आज तो स्कूल में हाफ टाइम के बाद फंक्शन था। हमारी टीचर में और क्लास फेलो लड़कियां सज हमारी टीचरें और क्लास फेलो लड़कियां सज धज कर आई हुई थी। मुझसे तो रहा नहीं जा रहा था, बड़ी मुश्किल से कंट्रोल किया है। वहां भी तुम्हारे ख्याल आते रहे। राफेल को अभी जवान पूरी तरह नहीं हुआ था, मगर देहाती माहौल का 10-11 साल का लड़का आजकल सब समझता है। उसे समझ लग रही थी कि निहाल और अजरा के दरमियान कुछ गलत है। निहाल ने आगे बढ़कर अजरा को अपनी बाहों में ले लिया। अजरा बोली, हाय छोटी चौधरी, लगता है बड़ी आग लगी हुई है। निहाल बोला, आज तो बहुत लगी हुई है। अजरा बोली, सब्र कर लो, कल कर लेना जो करना है, मैं खो पर आ जाऊंगी और बालू भी आने वाला है। निहाल बोला, मुझे एक पल सब्र नहीं हो रहा और तुम कल की बात करती हो। बालू आएगा तो कह देना कि बड़ी चौधरी ने बुलवाया है, जरूरी काम है, इसलिए चौधरी खुद आया है। उसने खड़े खड़े अजरा की कमीज का आगे का दामन उठा लिया। राफेल के दिल की धड़कन के साथ कनपट्टी की रगें भी तेज तेज फड़क रही थीं। राफेल के जिस्म में सनसनाहट पैदा हो रही थी। वो बड़े गौर से देख रहा था कि निहाल अजरा के साथ क्या सलूक करता है। अजरा का मुंह खुला हुआ था। वो मुसलसल निहाल के सर पर हाथ फेर रही थी। उसके संवरे हुए बालों को बिगाड़ दिया था। अजरा भी निहाल का पूरा पूरा साथ दे रही थी। थोड़ी देर में ही निहाल बोला, अजरा मैं स्टेशन पहुंचने वाला हूँ। अजरा बोली, नहीं चौधरी रुको, थोड़ा कंट्रोल करो, मुझे भी स्टेशन पहुंचने दो, मुझसे पहले ना पहुंच जाना। इन्हीं बातों के दौरान निहाल हाँफता हुआ स्टेशन पहुंच गया। अजरा बोली, अभी ऊपर ही रहो, मुझे भी पहुंचने दो। निहाल वहीं रुक गया और अजरा ने अपनी रफ्तार तेज कर दी और वो भी स्टेशन पहुंच गई और अपनी सांसें दुरुस्त करती हुई बोली, चौधरी आज ऐसा क्या हुआ कि तुम पहले स्टेशन पहुंच गए हो? तुम तो बहुत जानदार थे, पूरे गांव में मैंने किसी को घास नहीं डाली। अजरा का दिल तेरे लिए मान गया। तुम्हें पता है कि बालू से बस दुनियावी रिश्ता निभा रही हूँ, मगर वो मेरे काबिल नहीं है। आइंदा एहतियात करना, मुझसे पहले ना होना, वरना तुम्हें छोड़ दूंगी। निहाल बोला, बस आज मस्ती बहुत चढ़ी हुई थी, शायद इसी वजह से ऐसा हुआ। आइंदा ऐसा नहीं होगा मेरी जान। और उसको चूमने लग गया। अजरा उसके अंदाज पर हंस पड़ी। चल अब बस कर आशिकी, अब मुझे नहाना है और रात के लिए तंदूर की तैयारी करनी है। राफेल उनकी बात सुनकर अजरा के घर से दबे पांव दीवार फैलाकर निकल आया और सोच रहा था कि इसका मतलब है ये चक्कर पहले से चल रहा है। उसका एक दोस्त लंगोटिया गुलशन था। वो गांव की सब बातें राफेल को बताता था। वो बड़ा चालू लड़का था। राफेल दिल में सोच रहा था कि वो ये बात गुलशन को बताएगा, वो बड़ा खुश होगा, ये बड़ी खबर है। यही सोचते हुए वो अपने घर के दरवाजे पर आया। आगे से दरवाजा बंद था। उसने दरवाजे के दोनों पट्टों के दरमियान से हस्बे आदत हाथ डाला और अंदर से कुंडी खोल ली। पहले भी उसकी माँ या बहन दरवाजा लगाकर सो जाए तो वो ऐसे दरवाजा खोल लिया करता था, क्योंकि उसका हाथ छोटा होने की वजह से आसानी से गुजर जाता और दरवाजा खुल जाता था। दरवाजा खोलकर वो सामने कमरे की तरफ आया। वो बेदहानी में अंदर दाखिल हो गया। अंदर का मंजर देखकर वो जूं का तूं रह गया। उसके कदम उसे उठाए नहीं जा रहे थे। अंदर उसका बाप नौरीन की पिटाई कर रहा था, जैसे निहाल चौधरी अजरा माचंगी कर रहा था। घर में जब वक्त बे वक्त ये सब होता है तो इसी वजह से गांव के लड़के लड़कियां जल्दी मर्द औरत के ताल्लुक के बारे में सब कुछ जान जाते हैं। आज राफेल ने अपने माँ बाप को देख लिया था, मगर उसने सोच लिया था कि इस बारे में वो अपने किसी दोस्त से बात नहीं करेगा, जैसे सब लड़के आपस में करते हैं। इन्हीं सोचों में उसे नींद आ गई। शाम हो रही थी जब राफेल की आंख खुली। वो कमरे से बाहर निकल आया। सहन में जरका ने चरपाइयां डाल रखी थी और कच्चे फर्श पर पानी से छिड़काव कर रही थी। राफेल ने जरका से माँ का पूछा। उसने बताया कि वो हवेली चली गई है और अब्बा खेतों में गया है चक्कर लगाने, फिर भैंसों का दूध निकाल कर हवेली देकर आएगा। चौधरी साहब का भैंसों का मुलाजम छुट्टी गया है।
زرکا نے رافیل کو ساری بات بتائی۔ رافیل نلکے پر آ گیا، منہ دھو کر باہر نکل آیا۔ پیچھے سے زرکا نے آواز دی، جلدی آ جانا، میں گھر میں اکیلی ہوں، اماں تو پہلے دیر سے آتی ہیں، آج ابا بھی دیر سے آئے گا۔ رافیل نے چلتے ہوئے اچھا کہا۔ گھر سے کچھ فاصلے پر سرکاری اسکول کے میدان میں شام کو بچے کرکٹ، گلی ڈنڈا وغیرہ کھیلتے ہیں۔ رافیل اسکول کی طرف جا رہا تھا، کافی سارے بچے واپس گھروں کو جا رہے تھے۔ اس نے ان لڑکوں سے پوچھا، گلشن کو دیکھا کہیں؟ ان میں سے ایک لڑکے نے بتایا کہ وہ پیچھے آ رہا ہے۔ رافیل اس کی طرف چل پڑا۔ سامنے گلشن ایک لڑکے سے باتیں کرتا آ رہا تھا جو کہ تقریباً رافیل کا ہم عمر تھا۔ صحت میں رافیل سے کچھ کم تھا۔ رافیل نے پاس آ کر دیکھا تو وہ ماسی برکت کا چھوٹا بیٹا بلو تھا۔ گلشن اسے قریب آتے دیکھ کر چپ ہو گیا۔ رافیل سے بولا، آج کدھر رہ گیا تھا؟ کھیلنے نہیں آیا؟ گلشن رافیل سے تقریباً 2 سال بڑا تھا، یعنی 12 یا 13 سال کا تھا، مگر قد و قامت سے زیادہ لگتا تھا جیسے کہ گاؤں کے لڑکے لگتے ہیں۔ بہت تیز اور باخبر لڑکا تھا اور رافیل کا یار تھا۔ گلشن نے ماسی برکت کے بیٹے بلو کو کہا، جو میں نے سمجھایا سمجھ گیا ہے؟ بلو نے ہاں میں سر ہلایا تو گلشن نے اسے کہا کہ پھر ٹھیک، تو جا، کل ملیں گے۔ بلو سر ہلا کر چلا گیا۔ اس کے جاتے ہی رافیل بولا، کیا فلم چلا رہا ہے تو میرے بغیر؟ گلشن اس کے کندھے پر ہاتھ گزار کر گلے میں ڈال کر بولا، اپنے یار کے بنا کچھ نہیں کرتا میں، چل آ گھر چلیں۔ پہلے بات بتا، بلو سے کیا بات کر رہا تھا؟ گلشن وہی کھیت کی پگڈنڈی پر بیٹھ گیا اور رافیل سے بولا، نیچے بیٹھ بتاتا ہوں۔ وہ بھی بیٹھ گیا۔ گلشن بولا، ماسی برکت کی بیٹی شادو میکے آئی ہوئی ہے، مجھے دیکھ کر کل مسکرا رہی تھی اور اشارے کر رہی تھی کھیتوں سے چارہ لاتے ہوئے، ساتھ میں بلو بھی تھا۔ میں نے آج اسے پکڑ لیا، اسے وعدہ کیا ہے کہ سائیکل چلانا سکھاؤں گا۔ شادو کو میرا سلام کہنا اور کسی سے کچھ نہیں کہنا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اس نے وعدہ کیا ہے کہ سلام دے گا اور کسی کو کچھ بتائے گا بھی نہیں، کیونکہ اسے سائیکل چلانے کا بہت شوق ہے۔ رافیل بولا، پر سائیکل تو تیرا ابا لے کر جاتا ہے پھیری لگانے کے لیے، ابا شام کو آ جاتا ہے اور میں سائیکل اسے اسکول والے میدان میں سکھا دوں گا، اگر اس نے شادو کو پیغام دے کر اس کا جواب بھی دیا تو۔ رافیل بولا، ٹھیک ہے۔ ماسی برکت خود 40 سالہ بیوہ عورت تھی جو کہ چودھری صاحب کے گھر میں کام کرتی اور پیشہ ور دائی بھی تھی۔ اس کی ایک 25 سالہ جوان شادی شدہ بیٹی ہے، دوسرا بیٹا کاشف ہے، تقریباً 20 سال کا ہے۔ اس کی شادی اپنی بہن کی نند نسرین سے ہوئی ہے، وٹا سٹا رواج کے مطابق۔ اس کی بیوی اس کی بہن سے بھی بڑی ہے، تقریباً 28 سال کی لڑکی ہے، اور شادو کا گھر والا تقریباً 35 سالہ بندہ ہے جو کہ راج مستری ہے۔ گلشن بولا، رافیل عذرا پر نظر رکھنی ہے، یہ تو بڑی چھپی رستم نکلی۔ رافیل بولا، اب نظر میں بات آ گئی ہے، اب نہیں بچ سکتی۔ گلشن بولا، آ گھر چلیں، کل اسکول میں بات کریں گے۔ دونوں گھروں کی طرف چل پڑے۔ رافیل گھر آ گیا۔ ابھی تک اس کا باپ گھر نہیں آیا تھا اور نہ ہی اس کی ماں آئی تھی۔ گھر میں صرف اس کی بہن زرکا تھی جو کہ چرپائی پر لیٹی ہوئی تھی۔ زرکا نے اسے دیکھا تو بولی، رافیل حویلی چلا جا، اماں سے اپنی اور میری روٹی لے آ، بہت بھوک لگی ہے، اماں کو بھی دیر ہو گئی ہے، شاید کوئی مہمان آ گئے ہوں چودھری صاحب کے۔ رافیل بولا، اچھا میں جاتا ہوں۔ وہ حویلی آ گیا۔ وہاں کافی گہما گہمی تھی۔